कराची में वक्फे से कहीं हल्की कहीं तेज बारिश से जल थल एक हो गया। महकमे मौसमियात की बारिश का सिलसिला आज शाम तक जारी रहने की पेशगोई। कुरंगी, लांढी, मली, शाह फैसल कॉलोनी, नॉर्थ कराची और सुरजानी टाउन समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसे। मुसलसल बारिश से परवासों का शेड्यूल मुतासिर। अंदरूने और बैरून मुल्क कई परवासें ताखीर का शिकार। टोरंटो, मदीना मुनव्वरा, रियाद और मस्कत की परवासें मंसूख। मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं बारिशों के बाद सूरत हाल कंट्रोल में है। तमाम सड़कों पर ट्रैफिक करामा दवा है। कुछ मकामात पर जमा होने वाला पानी निकाला जा रहा है। मुल्क भर में मानसून बारिशों ने तबाही मचा दी। सक्खर में तूफानी बारिश के बाद 2 मंजिला मकान गिरने से 4 अफराद मौत के मुंह में चले गए। कांचू नदी में 3 लोग डूब गए। गिलगित में गाड़ी दरिया में बह गई। 2 अफराद की लाशें निकाल ली गई। 4 लापता हैं। चिल्लास में लैंडस्लाइडिंग और सैलाब से दर्जनों मकानात, फसलें, बागात तबाह। 1 माह के दौरान छतें गिरने, करंट लगने समेत मुख्तलिफ हादसात में 133 अफराद जान से गए। दरियाए सतलुज, रावी, चनाब और झीलों में ऊपर दर्जे के सैलाब का खदशा। फ्लड अलर्ट जारी। सतलुज में तुगयानी के बायस आरिफवाला में बड़ा हिफाजती बंद टूट गया। पानी तेजी के साथ बस्ती ढोला की तरफ बढ़ने लगा। अमरीकी वजीर खारजा एंटी ब्लिंकन का वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी से फोन पर राब्ता। एंटी ब्लिंकन का नतीजा खेज पाक अमरीका शराकतदारी के आज़म का आयादा। कहा कि पाकिस्तान की इक्तिसादी कामयाबी अमेरिका की अव्वलीन तरजीह है। अमरीका तिजारती और सरमायाकारी ताल्लुकात के जरिए पाकिस्तान के साथ राब्ते जारी रखेगा। उन्होंने पाकिस्तान के IMF के साथ मुआहदे को भी खुशाइन करार दे दिया। अवाम से है और अवाम फौज से फैसला किया है। पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर दम लिया जाएगा। पाकिस्तानियों ने भी का कशकोल बाहर उठाकर फेंकना है। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर का खानेवाल में ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट की तकरीब से खिताब। कहा दुनिया की कोई ताकत हमें तरक्की करने से नहीं रोक सकती। पाकिस्तान में ज़राई इनकलाब आकर रहेगा। ग्रीन इनिशिएटिव का दायरेकार पूरे पाकिस्तान में फैलाया जाएगा। सिक्योरिटी के लिए मईशत और मईशत के लिए सिक्योरिटी नागुज़ीर है। आर्मी चीफ ने अल्लामा इकबाल का शेर भी पढ़कर सुनाया। मॉडल एग्रीकल्चर फोरम की इफ्तिताही तकरीब में मुख्तलिफ मुल्कों के सरमायाकारों ने शिरकत की। चेयरमैन PTI को गिरफ्तार करने का हुक्म। इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए। आयत इस्लामाबाद वारंट की तकमील कराएं। चेयरमैन PTI को आज पेश करें। इलेक्शन कमीशन का हुक्म। वकील राय मोहम्मद अली एडवोकेट ने वारंट गिरफ्तारी वसूल कर लिए। बनी काला रिहाइश गाह के बाहर FC तैनात चेयरमैन PTI की कानूनी टीम से मुशावरत। चेयरमैन PTI का आज इलेक्शन कमीशन में पेश होने का फैसला। वकील शेब शाहीन कहते हैं चेयरमैन PTI आज इलेक्शन कमीशन में पेश होंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इसहाक डार के निगरान वजीर आजम बनने का इम्कान मुस्तरद कर दिया। बोले निगरान वजीर आजम का किरदार एक एम्पायर का होता है। तजवीज़ किसी तरह सतह पर ज़ेर गौर नहीं आई। डार साहब के लिए इंतखाबात के बाद भी मौके आएंगे। वो क़यादत के करीब तरीन अफराद में से हैं। मीडिया में एक मोतबर सहाफ़ी ने खबर लीक की। इसके अलावा कुछ नहीं। इसहाक डार निगरान वजीर आजम बने तो पूरे इंतखाबी अमल पर सवालिया निशान आ जाएगा। कानून भी इजाजत नहीं देता पार्टी से वाबस्ता शख्स न्यूट्रल ओहदा पर फायज हो। अभी 15 दिन है, इतनी जल्दी नहीं। एक सवाल पर कहा मुल्क में तराजू के पलड़े बराबर नहीं हुए कि नवाज शरीफ वापस आए। नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई। अभी भी कुछ लोग तस्लीम नहीं करना चाहते। पीपल्स पार्टी ने इसहाक डार को निगरान वजीर आजम बनाए जाने की खबरों को फेक न्यूज करार दे दिया। शेरी रहमान बोली कल इसहाक डार के लिए फेक खबर चलाई गई। ऐसी कोई बात नहीं, ना मुआहदा, नाम तक शेयर नहीं किए गए। निगरान हुकूमत के लिए गैर जानिबदारी लाजमी है। हम चाहते हैं इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड हो। फैसल करीम कुंडी ने कहा कल बड़े बड़े चैनल्स ने माजी की तरह फेक न्यूज चलाई।
کہا گیا پیپلز پارٹی نے بھی ہاں کر دی ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم حافظ حمداللہ کہتے ہیں نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ ایک پارٹی نہیں کر سکتی، فیصلہ مشاورت سے ہوگا۔ ایم کیو ایم نے بھی مذاکرات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بنا دی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی حکومتی لین دین کا اجلاس۔ کراچی پورٹ کے ایسٹ وارف پر بلب اور جنرل کارگو ٹرمینل یو اے ای کو دینے کی منظوری۔ اعلامیے کے مطابق معاہدے کی مسودے کی منظوری وزارت بحری امور کی سمری پر دی گئی۔ یو اے ای اور پاکستان کی حکومتوں کے درمیان معاہدے پر دستخط ہوں گے۔ اسلام آباد میں سول جج کی اہلیہ کا کمسن ملازم بچی پر مبینہ تشدد ڈنڈے مار کر سر پھاڑ دیا۔ زیور چوری کا الزام لگا کر بچی کے بازوں اور ٹانگوں کی ہڈیاں توڑ دیں، ہاتھ اور پاؤں کے ناخن نوچ لیے۔ 14 سالہ رضوانہ کی حالت خراب ہوئی تو علاج کروانے کی بجائے گھر چھوڑ کر آ گئے۔ رضوانہ فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں تعینات سول جج عاصم حفیظ کے گھر کام کر رہی تھیں۔ بچی کا کہنا ہے کام کرتے کرتے تھک جاتی تھی تو باجی ڈنڈے اور بلے سے مارتی تھی، انکل کو پتا تھا روکتے نہیں تھے۔ بچی کی والدہ نے بتایا بیٹی کو ڈرا دھمکا کر کہا جاتا تھا، آپ نے کہنا ہے میں خوش ہوں۔ رضوانہ کو سرگودا کے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں طبی امداد دی گئی، مزید علاج کے لیے لاہور منتقل۔ لڑکی کو ملازمت پر رکھوانے والا شخص گرفتار۔ پاکی پولیس نے واقعے کی باضابطہ تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ جج کے گھر کا دروازہ بند ملا، اہلیہ بھی گھر پر نہیں تھی۔ ایک ٹیم سرگودا روانہ، پولیس سرگودا میں بچی کے گھر اور گرفتار شخص کا بیان ریکارڈ کرے گی۔ سول جج عاصم حفیظ نے بچی پر تشدد کے الزامات مسترد کر دیے۔ ARY نیوز سے گفتگو میں بتایا یہ سچ ہے کہ بیوی کے زیور غائب ہوئے ہیں، لیکن ہم نے بچی پر تشدد نہیں کیا۔ بچی سے کہا تھا تمہیں گھر چھوڑ کر آتے ہیں تو اس نے دیوار کے ساتھ اپنا سر مارا، گملے سے مٹی کھائی جس سے چہرے پر داغ بن گئے۔ سابق وفاقی وزیر فیصل واڈا نے بچی پر تشدد کو شرمناک قرار دے دیا، ٹویٹ کیا ابھی تک حکومت نہ کسی عدالت نے نوٹس لیا جو اس سے بھی زیادہ شرمناک ہے۔ یہ قوم کی بیٹی ہے لیکن قصور یہ ہے کہ غریب ہے۔ نوکری پر لگوانے والے کو گرفتار کر لیا لیکن مرکزی ملزمہ کو گرفتار نہیں کیا کیونکہ وہ جج کی بیوی ہے۔ جس جج کو اپنے گھر کے اندر کی چیز کا نہیں پتا وہ کیا لوگوں سے انصاف کرے گا۔ چیف پرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ شاہمود قریشی نے سائفر کو حقیقت قرار دے دیا۔ سائفر ایک حقیقتی اور حقیقت ہے۔ سابق وزیر خارجہ شاہمود قریشی اور اسد عمر نے سائفر انکوائری ٹیم کو بیان ریکارڈ کرا دیا۔ ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر کے باہر میڈیا سے گفتگو میں شاہمود قریشی نے کہا سائفر آتے رہتے ہیں لیکن وہ معمولی نوعیت کا نہیں تھا۔ سائفر پر 2 اجلاس بلائے گئے، دونوں میں سائفر کی حقیقت کو تسلیم کیا گیا۔ موجودہ وزیر اعظم کی زیر صدارت بھی سائفر پر اجلاس ہوا۔ یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ پی ٹی آئی سائفر کو سیاسی طور پر استعمال کر رہی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشہ کیس، جج ہمایوں دلاور بھی انصاف کے طلبگار۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل خواجہ حارث سے مکالمے میں کہا سب کے سامنے فیس بک پوسٹ کے کاغذات لہرائے گئے، میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھ دیا ہے، مجھے بھی انصاف چاہیے، کوئی کسی کے لیے جج نہیں بن سکتا۔ وکیل خواجہ حارث نے کہا آپ کے پاس اختیار ہے، جو فیصلہ چاہیں کریں لیکن ہماری بات ریکارڈ پر ضرور لائیں۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی 3 مختلف درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ نے وکیل قتل کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری 9 اگست تک روک دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو شامل تفتیش کرنے کے لیے بلوچستان حکومت کی درخواست مسترد۔ آئی جی بلوچستان نے عدالت میں رپورٹ جمع کروا دی اور بتایا جی آئی ٹی بنا کر تحقیقات کی گئی۔ مقتول عبدالرزاق شر کو چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف درخواست دینے پر دھمکایا جا رہا تھا۔ وکیل لطیف کھوسا نے کہا جی آئی ٹی تسلیم نہیں کرتے، تشکیل کا جائزہ لیا جائے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے ریمارکس دیے چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری کیوں ضروری ہے، جی آئی ٹی کیوں بنائی، اس کی کیا ضرورت تھی۔ خاتون جج دھمکی کیس میں
सेशन कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को हाजिरी लगाकर जाने की इजाजत दे दी। पहली दफा कानून में डिस इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन हमने डिफरेंशिएट किया। इसका तायुन 3 मेंबर कमेटी करेगी चेयरमैन के साथ, और उसका डिसीजन काउंसिल ऑफ कंप्लेंट ऑफ पेमरा को जाएगा। पेमरा तरमीमी बिल में डिस इंफॉर्मेशन और मिस इंफॉर्मेशन की तारीफ खतरनाक है। बिल पर इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट का इजहार तशवीश। कहा इंसानी हकूक कमीशन ने भी तरामीम को सेंसरशिप के मुसादिक करार दे दिया। मीडिया वर्कर्स को 60 दिन में तनख्वाहों की अदायगी लेबर कानून के खिलाफ है। IFJ के इलामे में कहा गया है पेमरा तरामीम का खैर मकदम करते हैं, मगर बास तरामीम पर तहफुजात हैं। सहाफ़ी तंजीमों ने पेमरा तरमीमी बिल को मुस्तरद कर दिया। कराची प्रेस क्लब इलामे जारी। इलामे में कहा गया सहाफ़ियों की आवाज़ दबाने के लिए मुतारिफ पेमरा तरमीमी बिल को मुस्तरद करते हैं। प्रोफेशनल ही फैसला करने की अहलियत रखते हैं कि कौन सी खबर मुसद्दिका है। कराची प्रेस क्लब ने 2 रुकनी मीडिया कमीशन की सिफारिशात पर पेमरा की तश्कील 9 के लिए करारदाद मंजूर। और शानदार बॉलिंग, उम्दा फील्डिंग और जारहाना बैटिंग। कोलंबो टेस्ट का पहला रोज पाकिस्तान के नाम। पाकिस्तानी बॉलर्स ने श्रीलंकन टीम को 166 रन पर पवेलियन भेज दिया। इब्रार अहमद की 4 और नसीम शाह की 3 विकेटें। 2 बल्लेबाज पाकिस्तानी फील्डर की फुर्ती के सबब रन आउट हो गए। पाकिस्तान ने 2 विकेटों के नुकसान पर 145 रन बना लिए। श्रीलंका की बढ़तरी खत्म करने के लिए 21 रन दरकार। शान मसूद की शानदार निफ सेंचुरी। अब्दुल्ला शफीक 74 और कप्तान बाबर आजम 8 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद।